अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपने बहुत अच्छा दर्ज किया। हम इंडिया से, बॉम्बे से बात कर रहे हैं। हमारा क्वेश्चन आज के टाइम पे जो दीन में बहुत सारी चीजें राइज हो गई हैं उसके मुताल्लिक है। जैसे आज के टाइम पे अय्याम फातिमिया का बहुत ज्यादा दौर चल रहा है, या चल ही रहा है। और ये आज से 8-10 साल पहले नहीं था, लेकिन ये अब बहुत ज्यादा शुरू हो गया है। खैर मजलिस मातम तो करना ही है, लेकिन इसकी क्या वैल्यू है, आप क्या हमको इसके बारे में बताएंगे? और इसके मुतालिक हमारे कुछ और भी क्वेश्चन हैं, और तो आप प्लीज इसको बताइए। क्योंकि अय्याम फातिमा जो हम लोग मनाते हैं, ये जो रेशो आ गया है कि 13 से 3 तक 3 तारीख तक जो मनाई जाती है, 13 तारीख से 3 तारीख तक। जबकि अगर देखा जाए तो जनाब फातिमा ज़हरा से तो रसूल खुदा की शहादत के बाद ही से ही मसाइब का दौर शुरू हो गया। तो क्या वजह है कि इतने स्पेसिफिक के दिनों में 8-10 साल से मनाया जा रहा है? उसके बाद हमारे और भी थोड़े 1-2 क्वेश्चन है, प्लीज इसको आप क्लियर कर दें। जी जी, देखें, अहले बैत के हवाले से हमारी जो जिम्मेदारियां हैं, सबसे पहले मारिफत है उनकी, उसके बाद उनकी इमामत है, फिर उनकी इताअत है और मोहब्बत है। ये हमारी जिम्मेदारियां हैं अहले बैत के मुकाबले में। मारिफत, मोहब्बत, इताअत, पैरवी। अब इनको हासिल करने के लिए कुछ ज़राए चाहिए। मारिफत के लिए, मारिफत हासिल करने के लिए कुछ ज़राए चाहिए। मसलन उनसे मोहब्बत के लिए कुछ ज़राए चाहिए। तो ये जो मिलाद है या मजालिस हैं, ये सारी उस लाइन में आती हैं कि हमने ये ज़राए बनाए हैं अपने तौर पे कि हम मारिफत दे सकें, हम लोगों के दरमियान अहले बैत की मोहब्बत पैदा कर सकें, अहले बैत के अहकामात बयान करें ताकि उनकी इताअत हो सके, उनकी पैरवी हो सके। ये जितने हमारे मजहबी प्रोग्राम हैं अहले बैत के नाम पे जो होते हैं, असल उनका मकसद वो है, या मारिफत या मोहब्बत और इताअत और पैरवी। ये जराए हमने इंतखाब किए हैं, ये आइम्मा ने नहीं कहा कि ये जरिया इस्तेमाल करो, क्योंकि जराए जो है वो हर दौर में बदलते रहते हैं, वो तब्दील होते रहते हैं। अजान को ही देख लीजिए, पुराने दौर में जो है मीनार बनाया जाता था, वहां पे खड़े होकर अजान दी जाती थी, अब स्पीकर आ गया है। असल मकसद आवाज पहुंचाना है, वो पहुंचती है। तो ये जो मिलाद और मजालिस हैं या इसी तरह के प्रोग्राम जितने हैं, इन सब का असल मकसद वो है जो अहले बैत के हवाले से हमारी जिम्मेदारियां हैं, उसको पूरी करने के लिए हम रास्ते हमवार करते हैं, मारिफत देते हैं, मोहब्बत पैदा कराते हैं और उनके अहकामात बयान करते हैं ताकि ये। अब चूंकि कभी जो है कोई चीज़ नई हो जाती है और उसमें तो उसको देखना चाहिए कि इस मकसद के तहत है कि नहीं। अगर इस मकसद के तहत है फिर तो ठीक है, लेकिन अगर कोई और मकसद रखता है तो फिर अहले बैत भी उसको कबूल नहीं करते। खामखा वक्त ज़ाया करना जो है वो मुनासिब नहीं है। अब चाहे वो किसी भी डेट पे हो, मुनासिबत से हो, या कभी ये भी होता है कि कोई आदमी रख लेता है अपने घर में बगैर मुनासिबत के, वो अपनी एक डेट जो है चूज कर लेता है। तो कोई मसला नहीं है इसमें कि मुनासिबत हो या मुनासिबत ना हो। असल मकसद अहले बैत के हवाले से अपनी जिम्मेदारियां समझें, मारिफत, मोहब्बत, इताअत, पैरवी। ये हमारी जिम्मेदारियां हैं उनके मुकाबले में, और इन्हीं को हासिल करने के लिए हम ये प्रोग्राम करते हैं। लेकिन अमूमन ये है कि हम वो मकासद भूल जाते हैं, जरिया मकसद बन जाता है तो फिर परेशान होता है। जी जी हेलो, जी आपको जी जी आवाज आ रही है हमारी? जी जी अच्छा, हमारा क्वेश्चन ये भी है कि जैसे अब आज के टाइम पे लोगों ने अय्याम फातिमा में शादी नहीं करी, जबकि चौथे इमाम की विलादत आज ही के दिन है। तो ये सब चीजों को मना कर दिया गया है, एकदम आपने सख्ती से मना दी है कि कोई खुशियां नहीं मनाएं। तो ये सब क्या जी सही है? और इसके बाद हमारा एक क्वेश्चन और भी है, प्लीज आप इसको आंसर करिए। जी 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 जी। बुनियादी तौर पे ये जो मुनासिबतें हैं, अगर जिसको कहते हैं कि बुनियादी तौर पे जो मुहर्रमुल हराम है, और उसमें ख़ास तौर पे जो आशूर का दिन,
یہ تو کہا گیا ہے کہ عاشور کے دن کو پورا دن جو ہے غم کا دن بنائے، تو غم کے دن کو خوشی کا دن منانا یہ مناسبت نہیں ہے، حرام نہیں ہے، نکاح یا اس طرح کی چیز حرام نہیں ہے لیکن مناسب نہیں ہے اور بہتر نہیں ہے۔ اور کبھی اگر ایسا ہو جائے کہ جیسے کہ اہل بیت کے دن کو اس لیے اس دن شادی رکھی جا رہی ہے تاکہ اس کو غم کو بدل کے اور خوشی میں بدل دیں، یعنی آپ کا پروگرام جو ہے سازش ہے، تو پھر حرام بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن عمومی طور پہ یہ چیزیں حرام نہیں ہیں لیکن مناسب نہیں رکھتی۔ مناسبت یہی ہے کہ جو ان کے ایام ہیں مخصوص ان میں جو ہے وہ کریں، باقی حرام نہیں ہے۔ اور خاص طور پہ جو ان کی شہادت کا روز ہے وہ اس کے اگلا دن، اس کا پچھلا دن، وہ اس میں نہیں آتا، وہ ہم اپنے طور پہ کر دیتے ہیں۔ جیسے ہم عموماً جو ہے محرم پہلی محرم سے شروع کرتے ہیں، پھر 8 ربیع الاول تک، یہ ہمارا جو ہے بنایا ہوا ہے، یہ اہل بیت کا دیا ہوا نہیں ہے۔ اہل بیت کا یہ ہے کہ جس دن ان کی شہادت ہے اس دن کو خیال رکھیں، باقی اس سے پہلا دن ہے، اگلا دن ہے، اس کا کوئی حیثیت نہیں ہے، اس دن آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن ایسا نہ ہو کہ جیسے کہ مخالفت ہو اہل بیت کے اس پروگرام کی، پھر جو ہے حرام ہو جاتا ہے، ورنہ یہ حرام چیزیں نہیں۔ جی اچھا، اور یہ جو چیزیں عزاداری کے متعلق ہے کہ عزاداری میں آج کل شیعت میں بھی بہت سی چیزوں میں بدعتیں آ گئی ہیں، تو اس کی وجہ سے شیعوں میں گمراہی بھی بہت ہو رہی ہے۔ بہت سے شیعوں کو جیسے ہم ہی دیکھ رہے ہیں کہ شیعت چھوڑ کے دوسرے مذہب میں چلے جا رہے ہیں، تو کیا اس کے بیداری کے لیے کچھ بہت بڑا اقدام اٹھانا بہت ضروری ہے؟ تو اس کے بارے میں آپ کیا بتائیں گے مولانا صاحب؟ کیونکہ آج کے ٹائم پہ اتنی زیادہ بدعتیں ہو گئی، نام حسین پہ بہت بدعتیں ہو گئی، تو اگر آپ جی جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز صحیح نہیں تو دیا جائے گا کہ آپ غلط ہے، جیسے کچھ بھی بہت سی چیزیں، بہت نمازیں نہیں پڑھ رہے ہیں اور جلوسوں میں اٹینڈ کر رہے ہیں، تو یہ سب چیزوں کے بارے میں اویئرنیس کیسے لائی جائے؟ یہ چیز بہت بڑے اسکیل پہ، اور یہ سب چیزوں کی وجہ سے بچے شیعت سے بدل ہو رہے ہیں کہ آج کے ٹائم پہ جیسے شیعت اتنے زیادہ پاورفل ہے، ان کو نیچا دکھانے کے لیے، ان کو گمراہ کرنے کے لیے دوسرے لوگ بھی بہت پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، تو اس سب جی چیزوں جی جی دیکھیں، بنیادی طور پہ جو ہمارا دین حاصل کرنے کا ذریعہ ہے اس کو دیکھ لیں آپ کہ ہمیں دین ملتا کہاں سے ہے۔ عمومی طور پہ افراد کہیں جا کے دین نہیں سیکھتے، باقاعدہ جس کو کہیں کہ جی دین سیکھنا، وہ نہیں سیکھتے۔ عمومی طور پہ ہمارے ہاں یہ منبر حسینی ہے کہ جہاں سے ہم چیزیں لیتے ہیں۔ جب تک ہم منبر پہ بٹھانے والا استاد اچھا نہیں رکھیں گے تب تک یہ مسائل ہمارے رہیں گے۔ یہ جو ہمارا بر صغیر ہے یہ زیادہ تر جو ہے وہ منبر سے حاصل کرتا ہے اپنا دین۔ منبر پہ ہم نے کس کو بٹھایا ہے، اس کی کچھ صلاحیتیں رکھی ہیں کہ نہیں رکھی، علمی صلاحیتیں، اس کے کردار کی صلاحیتیں۔ ہم نے اس حوالے سے بڑی بے احتیاطی کی ہے کہ جس کو بھی چاہا ممبر پہ بٹھا دیا۔ یہ جو ہمارے مسائل ہیں وہ زیادہ تر اس کا سبب یہ ہے۔ جس دن ہم نے اپنا استاد اچھا بنا لیا اور صحیح بنا لیا کہ جو واقعی استاد ہے، جس نے باقاعدہ دین پڑھا ہے اور کردار بھی اس کا دین کے مطابق ہے، اگر ایسا فرد ہم نے استاد بنایا اور اس کے سامنے جو ہے شاگرد بن کے بیٹھے تو پھر تو ہماری بہتری ہوگی۔ لیکن جب تک ہم جو ہے اس ممبر کو درست نہیں کرتے تب تک برے صغیر میں ہماری بہتری ہونا بہت مشکل ہے۔ اس لیے کہ عمومی لوگ جو ہے وہ جو دین حاصل کرتے ہیں وہ اسی ممبر سے حاصل کرتے ہیں۔ تو ممبر کو لائق ہونا چاہیے، عالم ہونا چاہیے اور با اخلاق ہونا چاہیے، با کردار ہونا چاہیے۔ اس کے لیے ہم نے جدوجہد کرنی ہے۔ اگر ہم نے اس کی کوشش کی اور کچھ نہ کچھ کامیاب ہوئے تو بہتری آئے گی، ورنہ کوئی اور طریقہ ہمارے یہاں برے صغیر میں دینی بہتری کے لیے نہیں ہے۔ جی